70 के करीब किलोमीटर के ऊपर है। ये आपको कराची पोर्ट से जैसे ही आपकी ट्रैफिक जो है वो पोर्ट से बाहर निकलेगी वो मोटरवे पे आएगी और मोटरवे से होती हुई वो नॉर्दर्न बाईपास के ज़रिए जो है वो M10 से होती हुई इसको कनेक्ट करेगी M6 के साथ हैदराबाद के मकाम पे। और इसकी जो इंशाल्लाह ताला दोनों की जो तकमील है वो मेरा अपना टारगेट है कि ये 2 साल के अंदर हम इन प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करें। और इसके लिए ना सिर्फ ये कि हम इंटरनेशनल डोनर्स जो हैं उनको इंगेज कर रहे हैं, बल्कि हम जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं उनको भी PPP मोड पे राग़िब कर रहे हैं कि वो भी आएँ, पाकिस्तान की तरक्की में अपना हिस्सा डालें, क्योंकि ये प्रोजेक्ट्स बहुत वायबल प्रोजेक्ट्स हैं, ये फिजिबल प्रोजेक्ट्स हैं, ये मनी मेकिंग प्रोजेक्ट्स हैं। इसके अंदर बहुत अच्छा प्रॉफिट है, क्योंकि टोल के ज़रिए आपके ये जो मोटरवेज़ हैं ये अगले 6 से 8 साल के अंदर अपनी कीमत पूरी कर देते हैं। तो ये पूरे पाकिस्तानी जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनको भी शामिल करने के लिए आज मैं आरिफ भाई के पास भी आया था, और आरिफ भाई ने भी इसमें अपने मुख्तलिफ दोस्तों को इकट्ठा किया हुआ था। उन्होंने सवाल किए इसके बारे में, इसकी फिजिबिलिटी के बारे में। मेरी पूरी NHA की टीम आई हुई थी, मेरे साथ सेक्रेटरी आए हुए थे, NHA चेयरमैन आए हुए थे, उनकी टीम सारी आई हुई थी, और यही टीम को मैं साथ लेके और CM साहब को मिला था, और उनको भी ये मैंने बताया कि हम M6 भी बनाएंगे और इंशाल्लाह ताला M10 भी जो है वो भी बनाएंगे। इसके साथ आपकी जो कनेक्टिविटी है वो पाकिस्तान के पूरे के साथ जो है वो मोटरवे की हमारी कराची पोर्ट के साथ हो जाती है। ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स जो हैं ये इस मुल्क की तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए, इस मुल्क में सरमायादारी के लिए जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। और ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जो इस वक्त भी मैं समझता हूँ कि मोस्ट आइडियल इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं। लाइक इससे ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटी इन्वेस्टमेंट के लिए भी कोई नहीं है कि आप मोटरवे के अंदर इन्वेस्ट करें, क्योंकि वहाँ पे हमारी जो ट्रैफिक काउंट है वो इतनी ज़्यादा है कि वो उसको पहले दिन से वायबल बनाते हैं। आज अभी मुझे आरिफ भाई ने बताया कि यहाँ पे हमारा एक प्रोजेक्ट जो है वो भुट्टो साहब के नाम से जो ये एक रोड यहाँ पे बनी है, उसकी भी जब फिजिबिलिटी बनाई गई थी तो जब वो एक्चुअल जब उसका आगाज़ हुआ है तो वो डबल रेवेन्यू दे रही है उससे। सो इसका मतलब है कि आपकी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर बहुत अपॉर्चुनिटी है जो कि बन सके। इसके अलावा यहाँ पे एक और रोड है जो कि लियारी एक्सप्रेसवे है। लियारी एक्सप्रेसवे के लिए भी मैंने CM साहब से कहा है कि हमारी एक मुश्तरका टीम बन रही है जो इसकी ऑप्शंस पे गौर करेगी कि कराची वालों के लिए अगर हम एक टेम्पररी रिलीफ कर सकें और वहाँ पे जो हैवी ट्रैफिक है उसको मोड़ सकें, वो उसके साथ फ़ायदा ये होगा कि आपकी जो हैवी ट्रैफिक जो है वो कराची शहर के अंदर जाती है, जिससे बहुत ज़्यादा जानों का नुकसान भी हो रहा है, बहुत सारी ट्रैफिक कंजेशन भी क्रिएट हो रही है, उसके ऊपर भी काबू पाया जा सकेगा। और उसके ऊपर हम इंशाल्लाह अगले 15 दिन के अंदर अंदर एक फिजिबिलिटी बना के तो प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने भी पेश करेंगे, ताकि हम लियारी एक्सप्रेसवे को भी उसकी कुछ मॉडिफिकेशंस करनी पड़ेगी, उसके कुछ इंटरचेंजेस जो है उनको बेहतर करना पड़ेगा, क्योंकि वो इंटरचेंजेस की जो डिज़ाइनिंग है उसके अंदर जो है वो कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो शामिल नहीं किया गया था। अगर उसकी दोबारा से हमें रीसर्फेसिंग भी करनी पड़ी, दोबारा से असफॉल्ट करना पड़ा, तो हम वो भी करेंगे और उन इंटरचेंजेस को भी बेहतर करेंगे ताकि आवाम के लिए जो एक रिलीफ है उसका बंदोबस्त किया जा सके। प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से कराची के ऊपर एक ख़ास तौर पे एम्फेसिस है। उन्होंने मुझे ख़ास तौर पे कहा कि आपने कराची के जो लोग हैं उनका ये मसाइल हल करने हैं। कराची का मसला पाकिस्तान का मसला है, ये किसी एक सूबे का मसला नहीं, ये पाकिस्तान का मसला है। और इंशाल्लाह ताला हमारी जो टॉप प्रायोरिटी लिस्ट है उसमें सबसे ऊपर जो है वो M6 और M10 है। और इसमें सबसे पहले मैं आपको आपके ज़रिए सारी कौम को बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले अगर कोई मोटरवे शुरू होगी तो वो M6 होगी, कराची हैदराबाद होगी और हैदराबाद सखर होगी, और उसके बाद कोई और मोटरवे होगी। पाकिस्तान की शारग है, पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोड है और इंशाल्लाह ताला हमारी प्रायोरिटी की टॉप लिस्ट पे है। इसके अलावा यहाँ पे जो भी इसके अलावा कोई रोड्स हैं जो कि NHA बना रही है, इंशाल्लाह ताला अगले मैंने इस साल के लिए टारगेट दिया है कि हम वो तमाम रोड जो हैं उनको कंप्लीट करेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट रोड जो N25 है जो कि कराची से लेके कोयटा तक जाती है और आगे चमन जाती है, इंशाल्लाह ताला उसके ऊपर भी इस साल में काम शुरू हो रहा है। अगले 1-1.5 साल में हम कोशिश करेंगे कि वो रोड भी बेहतरीन बने, उसको भी मोटरवे स्टैंडर्ड्स के ऊपर बनाया जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो मैं अपने सिंध के भाइयों से, कराची के बहन भाइयों से ये वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह ताला आपको अनकरीब
M6 کے اوपर اور M10 کے اوपर انشاءاللہ کام ہوتا نظر آئے گا. جی موٹر وے کی ذمہ داری جو ہے وہ ہماری موٹر وے پولیس کی ہے. ہماری موٹر وے پولیس کے اندر بھی بہت ساری جو سیٹس تھی وہ خالی تھی, کئی ہزار سیٹس خالی تھیں, اور ان کا بھی ہم نے جو ہے وہ میں نے آتے ساتھ ہی آرڈر کر دیا ہے, اور اب انشاءاللہ تعالی آپ کو عنقریب وہ سیٹس جو ہیں وہ فل ہوتی نظر آئیں گی. اور جب ہم نے وہ سیٹس فل ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ہماری جتنی شرائیں ہیں اس پہ جو کمی تھی موٹر وے پولیس کی اس کو ہم پورا کریں گے, اور تاکہ یہ کہ ہم فوری طور پہ جو اپنی روڈز ہیں ان کو سیف اور سیکیور بنایا جا سکے. آپ نے موٹر وے کے اوپر دیکھا ہوگا کہ ہم نے اس وقت جو ہے وہ ایک بہت بڑا سٹیپ لیا ہوا ہے کہ ہم نے جو ریکلیس ڈرائیونگ تھی, جو لوگ 150 کلومیٹر سے زیادہ پہ گاڑی چلاتے تھے ان کے خلاف اب ہم نے FIR درج کرنی شروع کی ہیں. یہ ریکلیس ڈرائیونگ ہے, وہ نہ صرف اپنے آپ کو اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, بلکہ وہ خدا نخواستہ اگر ان کا کسی اور سے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, جاگے کسی اور کے ساتھ تصادم ہوتا ہے تو اس کی زندگی کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں. تو اس لیے ہم نے اس کو ریکلیس کر کے اور اس کو 150 کے اوپر اب ہم لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں, ان کو تھانے لے کے جا رہے ہیں تاکہ ان کو اس بات کا احساس ہو کہ یہ ریکلیس ڈرائیونگ جو ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا. ایک اور چیز جو ہم ساتھ ساتھ کر رہے ہیں وہ ہم اپنے موٹر ویز کے اوپر M ٹیگز لے کے آ رہے ہیں. ہم اس کو کیش لیس کرنا چاہ رہے ہیں, وہاں پہ کیش کا جتنا عمل دخل ہے اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو بہت لمبی قطاریں ہمارے انٹرچینجز کے اوپر لگتی تھیں اور جا کے جو لوگ جو ہیں وہ 3 گھنٹے میں لاہور سے اسلام آباد پہنچ جاتے تھے, یا لاہور سے ملتان پہنچ جاتے تھے, ملتان سے سکھر پہنچ جاتے تھے, آگے ان کو جا کے جو ہے وہ ٹول پلازاز پہ لمبی قطاروں کا سامنا ہوتا تھا, وہ سب ختم کرنے لگے ہیں. اور وہاں پہ ہم اس کو جو ہمارے بیریئرز ہیں ان کو ریموو کریں گے. ہر شخص جو ہے وہ اپنی نارمل سپیڈ کے اوپر جو ہے ان میں سے ٹول پلازاز میں سے گزرے گا, اور اس کے اوپر جو M ٹیگ ہیں وہ امپلیمنٹ ہوگا, اور اس کے ذریعے انشاءاللہ تعالی ان سے ہم جو ہے وہ ٹول اکٹھا کریں گے. جو کراچی جو اس وقت M9 ہے جی, M9 جو ہے اس کے اوپر کہا تو اس کو ضرور موٹر وے جاتا ہے, بٹ میرا نہیں خیال کہ وہ موٹر وے ہے. موٹر وے جو ہوتی ہے اس کے اوپر تو آپ دونوں سائڈوں سے اس کو بند کرتے ہیں, اور اس کے اوپر جو ہے وہ کسی کو بھی اجازت نہیں ہوتی آنے کی انلیس کہ وہ انٹرچینج سے انٹر ہو. تو یہاں پہ تو ہر شخص انٹر ہو رہا ہے اس کے اوپر, اور اگر آپ اس طرح کی روڈ بنائیں گے تو وہ اس کے اوپر جو سٹینڈرڈز مینٹین کرنے چاہیے تھے وہ مینٹین نہیں کیے گئے جی. اسی لیے آپ کو M10 کی ضرورت پڑ رہی ہے. اگر M9 جو ہے اس کو آپ موٹر وے سٹینڈرڈز کے اوپر رکھتے اور اس کے اوپر لوگوں کو اجازت نہ ہوتی آنے کی تو پھر تو آپ کو نئے M10 کی ضرورت ہی نہ پڑتی. لیکن M9 جو ہے وہ اب موٹر وے نہیں رہی کسی بھی سٹینڈرڈ سے جی, وہ ایک اچھی سڑک کہہ سکتے ہیں, بس اس کے علاوہ اس کو اور کچھ نہیں کہا جا سکتا. جی آپ نے جو 2 کوسچنز کی ہیں, پہلی بات تو یہ کہ جو بزنس کمیونٹی کو آج میں ملا ہوں عارف بھائی کے ریفرنس سے, وہ سارے اس کے لیے بہت پازیٹیو بھی تھے. عقیل کریم ڈیڈی صاحب بھی اس پہ موجود تھے, اور بھی دوست موجود تھے. ان سب کی طرف سے رسپانس بھی یہ اس لیے تھا کیونکہ دیکھیں میں ایسا پروجیکٹ نہیں بزنس کمیونٹی کو دینا چاہ رہا جو کہ منی میکنگ نہ ہو, جو کہ پروفیٹیبل نہ ہو. دیکھیں بزنس والوں کے ساتھ وہی بات کرنی چاہیے جس میں ان کو 4 پیسے بن سکتے ہوں, اور میں نے ان سے وہی پروجیکٹ ڈسکس کیا, اور میں نے ان کو کہا ہے کہ آپ اس کی اچھی طریقے سے اپنی جو ہے تسلی کریں کہ یہ جو پروجیکٹ ہے یہ پہلے دن سے دیکھیں یہ ایسی روڈ ہوگی جس کے اوپر شاید پہلے دن ہی 20-30 ہزار گاڑی ہوگی. یہ ایسی روڈ نہیں ہے کہ جس کو انتظار کرنا پڑے ٹریفک کا, یہ تو پہلے دن جس دن کھلے گی اس کے اگلے سیکنڈ سے یہ فل ہوگی. تو یہ روڈ ایسی ہے جس کے اوپر آپ پہلے دن سے پیسے کمائیں گے. اور یہ پروجیکٹ جو ہے ابھی ہم کہتے تو ہیں کہ فیزیبلٹی کے تحت یہ 6 سے 8 سال میں ہوتا ہے, پر میرا ذاتی اگر آپ مجھ سے پوچھیں ذاتی طور پہ تو یہ شاید 6 سال سے بھی پہلے اپنے پیسے پورے کر جائے گا. تو یہ بہت ہی اچھا پاکستان کی ایک بہت لوکریٹو انویسٹمنٹ اپرچونٹی ہے, اور ان کی طرف سے بزنس کمیونٹی کی طرف سے عارف بھائی کی طرف سے اس میں بہت پازیٹیو رسپانس آیا. ان کو یہ لگا ہے کہ ہاں اس کے اندر جو ہے وہ اتنی اپرچونٹی ہے کہ بزنس کمیونٹی اور لوکل بینکس مل کے جو ہے وہ ہمارے ساتھ آئیں اور پاکستان کی ترقی میں بھی اور پاکستان کی بزنس اپرچونٹی بڑھانے میں بھی اپنا کردار ادا کریں. دوسری بات جو آپ نے کی وہ کیا تھا آپ کا دوسرا کوسچن جی؟ لیاری ایکسپریس وے پہ جو ہیوی ٹریفک ہے جی وہ ہم شروع کریں گے آف پیک پہ. آف پیک پہ اس لیے کیونکہ جب آپ پیک پہ جو ٹائم ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جس وقت آپ کے رش آورز ہوتے ہیں. رش آورز آپ کے آفس آورز ہوتے ہیں, جب صبح جانے والوں کا اسکول جانے والوں کا رش ہوتا ہے یا شام کو جس وقت واپس جانے والوں کا ہوتا ہے. اس کے علاوہ
جو باقی ٹائم ہے وہ ٹائم ہوتا ہے جب آپ جو ہیوی ٹریفک ہے اس کے لیے اس کو کھول سکتے ہیں، اور ہم اسی پہ فوکس کر رہے ہیں کہ آف پیک جو ہے اس کے لیے ہم ٹریفک جو ہے اس کو کھول دیں، تاکہ وہ بجائے اس کے کہ کراچی کے اندر سے گزر کے جائے، وہ لیاری ایکسپریس وے استعمال کریں اور ڈائریکٹ جا کے جو ہے وہ باہر نکلیں۔ جی پہلی تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جی جو اس کا تخمینہ ہے یہ تو تب آئے گا جب اس کی فیزیبلٹی فائنل ہو جائے گی۔ جی میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ آج ہماری اس کے اوپر بات ہوئی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم نے اس کے لیے ایک ٹائم لائن بنا لی ہے، اگلے 1 ہفتے سے 2 ہفتے کے اندر اندر ہم اس کو فائنل کریں گے، اور اس کے مطابق جو NHA کے کام کرنے والے ہوں گے وہ اگر اس کو دوبارہ اسفالٹ دوبارہ کرنا ہوا تو ہم دوبارہ اسفالٹ کریں گے، ان کی جو ڈیزائننگ بہتر کرنی ہوئی، جو آپ کے انٹرچینجز کی ہے ہم اس کو بہتر کریں گے، تاکہ جو ٹریفک فلو ہے اگر اس کے اوپر ہیوی ٹریفک آپ ڈالتے ہیں، دیکھیں ابھی جو وہ استعمال ہو رہا ہے وہ لائٹ ٹریفک کے لیے ہو رہا ہے، لائٹ ٹریفک کا انٹرچینج اور ہیوی ٹریفک کے لیے انٹرچینج میں بڑا فرق ہے، تو اس کے مطابق ہم دیکھیں گے کہ آیا جو بڑا ٹرالا ہے، جو بڑا ٹرک ہے، کیا وہ اس کے اوپر جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا، تو اس کے مطابق اس کی اگر ری ڈیزائننگ بھی کرنی پڑی تو ہم انشاءاللہ کریں گے، لیکن اس کو ہم فوری بنیادوں پہ کریں گے تاکہ اس میں کوئی ڈیلے نہ ہو، اور کوشش کریں گے کہ جلدی اس کو اس سٹینڈرڈ پہ لا کے اس کو کھولا جا سکے، ہیوی ٹریفک کے لیے اس کو کھول دیا جائے، کیونکہ اس سے ایک بہت بڑا ایشو جو کراچی کے لوگوں کا ہے وہ حل ہو جائے گا۔ اور دوسرا آپ کی کیا تھی جی آپ کا پوائنٹ؟ جی مالیت جو میں نے آپ کو بتایا M6 کی جو مالیت ہے جی وہ 400 ارب روپیہ تھی، اور جو M10 تھی اس کی تقریباً 280 ارب روپیہ تھی، اس کو ہم نے PPP موڈ پہ ڈیزائن کیا ہوا ہے، اور اس میں اگر PPP موڈ ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک گورنمنٹ کا اپنا جو ہے وہ شیئر ہوتا ہے جو کہ VGF کہلاتا ہے، اور وہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ کی ایک فیزیبلٹی بنتی ہے، اور فیزیبلٹی میں دیکھا جاتا ہے کہ کتنے پیسے بینک ڈالے، کتنے پیسے جو ہے وہ انویسٹر ڈالے، اور اس کے بعد اس کی فیزیبلٹی کیا ہے، اور اگر اس کو فیزیبل بنانا ہے انویسٹر کے لیے بھی بینک کے لیے بھی تو اس میں گورنمنٹ اپنا حصہ بھی ڈالتی ہے، اور جس حساب سے جو پیسے ڈالے گا اس حساب سے اس کا شیئر ہوگا۔ وہ برج فائنینسنگ کی تو ضرورت نہیں پڑے گی ہمیں، اگر ہمارا پروجیکٹ جو ہے وہ کوئی بینک اس کو ٹیک اپ کرتا ہے، خواہ وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو، اسلامک ڈیولپمنٹ بینک ہو، ورلڈ بینک ہو، یا اگر کوئی باہر کی ڈونر کمپنیز آتی ہیں اس کے اندر، تو وہ اپنا حصہ جب ڈالتی ہیں تو اس کے اندر ہمیں برج فائنینسنگ کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن اگر کوئی چیز ایسی ہوئی جس میں ہمیں سندھ گورنمنٹ کی ضرورت پڑی تو ہم ضرور CM صاحب سے ضرور رابطہ کریں گے۔ جی آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے، اصل بات یہ ہے کہ جس طرح آپ نے خود ہی فرما دیا کہ جس پہ رکشے بھی چل رہے ہوں، ٹرالے بھی چل رہے ہوں، بیل گاڑی بھی چل رہی ہو، گدے بھی چل رہے ہوں، وہ موٹر وے تو نہیں ہو سکتی نا، سو اگر یہ سارا کچھ چل رہا ہے تو اس سے یہی بات پتہ لگی کہ وہ ہر چیز ہے پر موٹر وے نہیں ہے، لیکن آپ کی جو سروس روڈ والی بات ہے اور اس کے اوپر پیڈسٹرین کراسنگ کی بات ہے، یہ بالکل امپورٹنٹ بات ہے، اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کو سروس روڈ کو بحال کیا جا سکے، بہتر کیا جا سکے، انکروچمنٹس کو ختم کیا جا سکے، وہاں آپ کو پتہ ہے انکروچمنٹس بھی بہت بے شمار بنی ہوئی ہیں، اور یہ جو M10 کا جو ہم نے اب آئیڈیا دیا ہے یہ انہی کبات کی وجہ سے دیا ہے کہ یہ کباتیں وہاں پہ موجود ہیں، اور اس کے لیے پھر آپ کو ایک بندے کو جا کے ڈسپلیس کرنا پڑے گا، اور وہاں پہ ان لوگوں کے ساتھ جا کے اگر آپ کو یہ ساری چیزیں امپلیمنٹ کرنی پڑے تو شاید بہت سارے لوگوں کی وہاں پہ اس وقت جو ہے وہ روزگار جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، تو اس لیے ہم نے ایک نئی الائنمنٹ جو M10 کی ہے، بٹ جتنی دیر M10 نہیں بنتی آپ کی جو باتیں ہیں وہ بالکل بہت امپورٹنٹ بات ہے، وہاں پہ ہم کوشش کریں گے کہ جہاں پہ پیڈسٹرین کراس برجز بننے ہیں وہ بھی بنائے جائیں، جہاں پہ سروس روڈ کو بہتر کرنا ہے وہ بھی کیا جائے، اور جہاں پہ کوئی ہماری ٹریفک کے کنجیشنز ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں، NHA کا کوئی خسارہ نہیں ہے، ایک ایسی روڈ جو کہ ملک کے لیے ضروری ہے اور وہ بلوچستان کے دور افتادہ ایک علاقے سے لے کے دوسرے علاقے تک جاتی ہے، وہ پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہے، وہ خسارہ نہیں ہے، وہ حکومت NHA کے اکاؤنٹ میں ڈال کے ہمارے کھاتے میں ضرور ڈالتی ہے جو کہ اس کو نہیں ڈالنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ NHA کی جو کارکردگی ہے وہ یہ ہے کہ پچھلے سال NHA نے 64 بلین ریونیو اکٹھا کیا تھا، میں 23-24 کی بات بتا رہا ہوں، اور 24-25 میں ہم نے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جو ہے وہ گین کیا ہے ریونیو، اور جو اس سال انشاءاللہ تعالیٰ 110 ارب ہونے جا رہا ہے، تو ہم 64 بلین سے 110 بلین پہ جا رہے ہیں، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا ریونیو کلیکشن ہے۔
आज तक पाकिस्तान में इतना बड़ा रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो NHA में नहीं हुआ, और 64 से 110 बिलियन। और इसके साथ साथ मेरे ख्याल में किसी और अदारे में भी कभी एक साल के अंदर इतना बड़ा रेवेन्यू जंप नहीं आया जो उसके तकरीबन 80-90% के बराबर बनता है। सो एक 64 से अगर 110 बिलियन हो तो ये तकरीबन 80 से ऊपर ही बनता है। तो आप ये देखें कि एक साल में रेवेन्यू जो है वो आपका कितना बड़ा है, और ये आपका रेवेन्यू जो है इसमें सब ने हिस्सा डाला है। इसमें सिंध की सड़कों ने भी हिस्सा डाला है, इसमें पंजाब की सड़कों ने भी हिस्सा डाला है, मोटरवे ने भी डाला है, KP ने भी डाला है, बलूचिस्तान ने भी डाला है, और ये सारों ने मिलकर जो है इसका रेवेन्यू बढ़ाया। अब ये रेवेन्यू जो है वो हम उन रोड्स के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं जहाँ पे आपको, जिस तरह अभी आपने फरमाया कि M6 के लिए जो कहा गया कि गवर्नमेंट अपना शेयर कहाँ से डालेगी, वो गवर्नमेंट उसी पैसों से डालेगी जो कि उसने पैसे रेज किए हैं, ताकि जहाँ पे भी आपको मोटरवे की ज़रूरत पड़े, जहाँ पे भी आपको वो M6 हो, M10 हो, वो मनसारा नारान कागान रोड हो, इस तरह की रोड जो कि इस मुल्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोड्स हैं और वो रेवेन्यू जनरेट कर सकती हैं, वो मनी मेकिंग भी हैं, उनके लिए जो VGF है जो कि गवर्नमेंट का हिस्सा बनता है, उसके लिए हमने पैसों का बंदोबस्त किया है, और इंशाअल्लाह ताला ये पैसे अवेलेबल हैं। ये M6 के लिए भी अवेलेबल हैं, इसमें भी अपना हिस्सा डालेंगे, M10 में भी अपना हिस्सा डालेंगे, और जो मानसरा कागान नारान रोड है इंशाल्लाह उसके अंदर भी NHA अपना डालेगी। NHA बिल्कुल नुकसान में नहीं है, NHA प्रॉफिट में है, और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में है। वो रोड्स जिनके ऊपर से हम रेवेन्यू इकट्ठा नहीं कर सकते, वो तो पाकिस्तान के लिए रोड है, और वो रोड जो है वो आपकी पूरी देखें, जहाँ पे बलूचिस्तान में महरूमियाँ हैं, क्या हम वो रोड्स बनानी बंद कर दें जहाँ से हम रेवेन्यू कलेक्शन नहीं कर सकते? वो रेवेन्यू कलेक्शन करना भी जो है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना वो रोड बनाना है। तो ऐसी रोड्स हम ज़रूर बनाएंगे जो पाकिस्तान के लिए है, बलूचिस्तान की तरक्की के लिए है, सिंध की तरक्की के लिए है, पंजाब की तरक्की के लिए है, लेकिन वो रेवेन्यू जनरेट नहीं कर रहे। कोई बात नहीं, एक वो रोड्स भी बनाने ज़रूरी हैं, लेकिन उसके साथ साथ जहाँ से हम रेवेन्यू इकट्ठा कर सकते हैं हम वो रोड्स भी साथ बनाएंगे। मैंने अभी बताया आपको, जहाँ पे पैसे बन सकते हैं वो तो इन्वेस्टर्स के लिए बिल्कुल हाजिर है। देखिए, ये प्रोजेक्ट्स जो है वही इन्वेस्टर्स को दिए जा सकते हैं जो मनी मेकिंग है, जहाँ पे आपकी गवर्नमेंट की जिम्मेदारी आती है कि एक दूर अफ्तादा इलाके में जहाँ पे लोगों के लिए, आपने लोगों की सहूलत के लिए रोड बनानी है, उसको मेन किसी आर्टरी से, मेन किसी रोड से, मेन किसी हाईवे से कनेक्ट करना है, वो हुकूमत की जिम्मेदारी है, वो इन्वेस्टर का काम नहीं है, क्योंकि वहाँ से आप पैसे रेज नहीं कर सकते, वहाँ से वो पैसे कलेक्ट नहीं हो सकते, वहाँ पे टोल नहीं लगाए जा सकते, इसलिए वो हुकूमत करेगी। और जहाँ से पैसे बन सकते हुए, जो कि बहुत अच्छे लुक्रेटिव हमारे पास जो हैं इंसेंटिव प्रपोजिशंस मौजूद हैं, वहाँ पे हम इन्वेस्टर्स को PPP मोड में अपने साथ लेके आएंगे। वो अब इस काबिल नहीं रही कि उसके ऊपर आ सके, उसके ऊपर इंक्रोचमेंट्स बहुत हो चुकी हैं, उसके ऊपर एक्सेस जो है वो सबकी आ गई है, उसके ऊपर सारे लोग जो है वो डायरेक्टली चढ़ते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर मैं उसको मोटरवे बनाना चाहूँ तो उसके ऊपर सबकी एक्सेस बंद हो जाएगी, और वो अगर एक्सेस सबकी बंद हुई तो मेरे ख्याल में लोगों को पसंद नहीं आएगा। तो इसका ऑप्शन नहीं, मेरी गुजारिश तो सुन ले। देखिए, मैं यहाँ पे ना काम करने आया हूँ, मैं यहाँ पे ब्लेम गेम नहीं करने आया। मैं तो 76 साल बाद वजीर बना हूँ, अब मैं 76 साल में सबको यहाँ पे बैठ के गालियाँ तो नहीं निकाल सकता। देखिए, मेरा काम ये है कि मेरे दौर में कोई काम अगर बेहतर हो सकता है तो मैं उसकी तरफ तवज्जो करूँ। अगर मैं पिछलों को बैठ के सारा दिन बुरा भला कह दूँ तो इसका मतलब है कि मेरा काम तो कुछ ना बेहतर हुआ, कौम के लिए मैं कुछ ना कर सका। लेकिन पीछे मैंने आपको एक लफ्ज़ में सबका बता दिया, सब ने अपना अपना हिस्सा डाला। कोई 5 साल हुकूमत में रहा, कोई 4 साल हुकूमत में रहा, कोई 10 साल हुकूमत में रहा, हिस्सा सबका डला है। और किसी ने अगर M6 नहीं बनाई तो सब जिम्मेदार हैं, किसी ने M10 नहीं बनाई तो सब जिम्मेदार हैं। सबको नज़र आती थी कि मोटरवे का कनेक्शन नहीं है, क्यों नहीं बना? अब मैं तो इसका जवाब नहीं दे सकता, आप उनसे ज़रूर पूछ सकते हैं कि क्यों नहीं उन्होंने बनाया। लेकिन मेरे ख्याल में लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स, जो गुजर गया सो गुजर गया, अगले की तरफ बेहतर कर लेते हैं। इस साल अगर हम M6 और M10 पे काम शुरू कर सके तो मेरे ख्याल में एक रेवोल्यूशनरी काम होगा। मैं चाहता हूँ कि मैं अपने दौर में M6 M10 बना जाऊँ, कागान नारान मोटरवे बना जाऊँ, वो तमाम N25 बना दूँ जो कि खूनी रोड कहलाती है, जो कि कराची से कोयटा जाती है। ये रोड जो है ये पाकिस्तान की रोड्स हैं जो कि बेहद इंपॉर्टेंट रोड्स हैं, और यही मेरी प्रायोरिटी होगी और यही मेरा टारगेट होगा कि मैं अपने दौर में इन रोड्स को मुकम्मल कर जाऊँ। बहुत शुक्रिया आप सबका।